JUI के आज़ादी मार्च की शहर इक़्तिदार के दरवाजे पर दस्तक, तर्जुमान नून लीग के बयान पर कन्फ्यूजन पैदा हो गई। आज इस्लामाबाद में होने वाला जलसा मंसूख कर दिया। ऐलान पर लीगी रहनुमा भी हैरान, काफिलों की क़यादत करने वालों को एतमाद में नहीं लिया गया। एहसन इकबाल कहते हैं मरकजी जलसा कल जुमे के बाद होगा, शहबाज शरीफ भी शिरकत करेंगे। फजलुर रहमान की जलसा मुलतवी होने की तरदीद, बोले सब तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक होगा। ये आज़ादी मार्च है, इसमें जलसा भी है और धरना भी। पुरअमन रहते हुए आगे बढ़ेंगे और मकासद हासिल करेंगे। अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं काफिले रात 12 बजे तक इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। अगर किसी ने जलसा मौखर होने की बात की है तो उनकी लाज भी रखनी है। राशिद सोमरू बोले इस्लामाबाद पहुंचकर फैसला करेंगे धरना कितने दिन का होगा। जलसे के लिए आज की तारीख मुकर्रर थी, कोई पहुंचे ना पहुंचे हम पहुंच गए, आज ही जलसा करेंगे। असफंदियार वली की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले जो फैसला हो जाए उससे तब्दील नहीं किया जा सकता। जिसने आना है आज ही आए और तकरीर कर ले, जो नहीं आता उससे कोई गिला नहीं। राहबर कमेटी के आखिरी फैसले में तब्दीली से मुतालिक उन्हें नहीं बताया गया। फजलुर रहमान की ज़ेर क़यादत आज़ादी मार्च गोजर खान से इस्लामाबाद की तरफ रवा दवा। खैबर पख्तूनख्वा से भी काफिले पहुंचने लगे। JUI के काफिलों की क़यादत अकरम दौरानी और लत्फुर रहमान कर रहे हैं। असफंदियार वली की ज़ेर क़यादत ANP का काफिला इस्लामाबाद पहुंच गया। अमीर मुकाम की सरबराही में नून लीग का काफिला कुछ देर में पहुंचेगा। हज़ारा डिवीजन से भी नून लीग के काफिले की आमद। फजलुर रहमान का आज़ादी मार्च, इस्लामाबाद में कानून नाफिज करने वाले इदारों का मुश्तरका फ्लैग मार्च। पुलिस, ट्रैफिक पुलिस, रेंजर्स शरीक। पुलिस तर्जुमान का कहना है फ्लैग मार्च का मकसद इस्लामाबाद में अमन व अमान की फ़ज़ा को कायम रखना है। उधर इस्लामाबाद के दाखिली रास्ते कंटेनर से बंद, मुख्तलिफ इलाकों में मोबाइल इंटरनेट सर्विस मुअत्तल। ये कोई बनाना रिपब्लिक नहीं, कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी हुई तो कानून हरकत में आएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला एजाज शाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस। फरदौस आशिक अवान ने कहा कि फजलुर रहमान के दावों का हकाइक से कुछ लेना देना नहीं। के वजीर को रिजाइन करना चाहिए। कहीं भी दुनिया के अंदर कोई रेल का एक्सीडेंट होता है वजीर रिजाइन करता है, क्योंकि रिजाइन जब तक वो नहीं करता इंक्वायरी नीचे उसके नीचे इंक्वायरी नहीं सही हो सकती। ये पहली दफा ट्रेन का एक्सीडेंट नहीं हुआ, ये बड़े 2-3 एक्सीडेंट्स हो चुके हैं। नून लीग दौर में साने लोथरा पर इमरान खान ने वजीर रेलवे के इस्तीफे का मुतालबा किया था। क्या साने तेजगाम पर वजीर आजम अब वजीर रेलवे से इस्तीफा लेंगे? वजीर आजम इमरान खान से वर्ल्ड बैंक के सदर की मुलाकात। मशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख, गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकर भी मौजूद थे। मुलाकात में कारोबार और रोजगार के लिए साजगार माहौल फराहम करने पर तबादला ख्याल। अवाम को बेहतरीन तालीम, सेहत और हुनर की फराहमी पर भी बातचीत। वजीर आजम से गवर्नर स्टेट ने भी मुलाकात की। पेशावर हाई कोर्ट एबटाबाद बेंच का बड़ा फैसला। JUI के रहनुमा मुफ्ती कफायतुल्लाह की जमानत मंजूर करते हुए रिहा करने का हुक्म दे दिया। मानसहरा पुलिस ने मुफ्ती कफायतुल्लाह को 3 MPO के तहत इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया था। लाहौर हाईकोर्ट ने मरियम नवाज की दरख्वास्त जमानत पर फैसला महफूज कर लिया। कल सुनाया जाएगा। नैब ने इंसानी बुनियादों पर दरख्वास्त जमानत की मुखालफत कर दी। उधर चौधरी शुगर मिल्स केस में एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ को 8 नवंबर को तलब कर लिया। नवाज शरीफ का सर्विसेज अस्पताल में 10वां रोज प्लेटलेट्स की तादाद 51,000 तक पहुंच गई। IVIG के इंजेक्शन की थेरेपी रोक दी गई। मेडिकल बोर्ड के मुताबिक नवाज शरीफ का स्टेरॉइड से इलाज जारी रखने का फैसला किया गया है। जिन पर कोई आंख उठाकर नहीं देख सकता वो आज जेलों में है। किसी के पीछे हिमालय भी खड़ा है तो हमारे नजदीक उसकी कोई हैसियत नहीं। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल का सक्कर में खिताब। मजीद बोले कि हुकूमत और रियासत अलग अलग चीजें हैं। हमारा काम किसी हुकूमत को अदब इस्तेहकाम से दो चार करना नहीं।
پاکستان کی جانب سے دورہ آسٹریلیا کا فاتحانہ آغاز. کرکٹ آسٹریلیا 11 کو T20 میچ میں شکست دے دی. میزبان ٹیم کے 135 رنز کا ہدف پاکستان نے 4 وکٹوں پر پورا کر لیا. فخر زمان 43 اور کپتان بابر اعظم 34 رنز بنا کر نمایاں رہے. فخر زمان کا کہنا ہے سب کھلاڑیوں کی اچھی تیاری ہے, انہیں کریز پر ایڈجسٹ ہونے میں کچھ وقت لگا. دن بہتری کی طرف رواں دواں ہو. نیب نے گزشتہ 2 سال میں کم از کم یہ ثابت ضرور کیا کہ نیب ایک آزاد اور خود مختار ادارہ ہے. یہ کوئی اپنی ذاتی تشہیر نہیں ہے یا کوئی اپنی تعریف نہیں ہے. ایک پی این سے لے کر ڈی جی اور چیئرمین نیب تک یہ سب جب مل جاتے ہیں تو اس کمبینیشن کا نام نیب ہے. یہ ایک ٹیم ورک کا نتیجہ تھا اور اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ پروردگار نے اس محنت کو مستجاب فرمایا جو کہ نیب نے بطور ایک ادارے کے گزشتہ 2 سالوں میں جو محنت کی. ماضی کی طرف میں اس لیے نہیں جاتا کہ ماضی بھول جانے کے لیے نہیں ہوتا. ماضی اس لیے ہوتا ہے کہ ماضی میں جو غلطیاں ہوئی ہیں وہ حال میں سرزد نہ ہوں, تاکہ ان کو دوبارہ ہم ریپیٹ نہ کریں اور پھر اپنے حال میں جو کچھ ہم کریں وہ ماضی کی غلطیوں کی ان کو پیش نظر رکھ کے کریں, تاکہ ایک تو غلطیوں کا اعادہ نہ ہو اور دوسرا یہ کہ ہماری پرفارمنس بہتر ہو. نیب نے گزشتہ 2 سالوں میں تقریباً 600 سے زیادہ ریفرنسز فائل کیے. ٹوٹل ریفرنسز جس وقت فائل ہو چکے ہیں ان کی تعداد 1235 کے قریب ہے اور اس میں 900 ارب روپے کی خطیر رقم انوالو ہے. ہم پوری طرح کوشاں ہیں کہ جلد از جلد ان مقدمات کا فیصلہ ہو اور یہ 900 ارب کی خطیر رقم جو ہے وہ حکومت کے خزانے میں جمع کرائی جائے. اور یہ جمع کرائی جانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہماری مالی حالت کو اتنی زیادہ خوبصورت اور بہتر نہیں ہے. تو بنیادی بات جو میں نے اس خواہش کا اظہار کیا ڈی جی صاحب سے کہ میں آئیوں سے بات چیت کرنا چاہتا ہوں اور میں نیب کے افسران سے بات چیت کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ جن مقدمات کو ڈیل کرتے ہیں وہ وائٹ کالر کرائم ہے. وائٹ کالر کرائم 100% ڈیپینڈ کرتا ہے ڈاکومنٹری ایویڈنس پہ. صرف آپ کا کام اس ڈاکومنٹری ایویڈنس کی سیکوینس وائز کلیکشن ہے اور اس کے بعد پراپر طریقے سے متعلقہ جو پراسیکیوٹر ہیں وہ اس ڈاکومنٹری ایویڈنس کو کورٹ کے سامنے ایگزیبٹ کرا دیتے ہیں اور کیس جو ہے وہ تقریباً 90% وہ فائنلائز ہو جاتا ہے. یہ بڑے شدومت سے کہا جاتا ہے کہ جی وہ نیب نے تو مقدمات کو لاجیکل اینڈ پہ پہنچا ہی نہیں رہی. میرا خیال ہے کہ شاید لاجیکل اینڈ کی مجھے دوبارہ ڈیفائن کرنا پڑے گا. نیب کا لاجیکل اینڈ اس وقت ختم ہو جاتا ہے جب ایک کمپلینٹ انکوائری میں, انکوائری انویسٹیگیشن میں, انویسٹیگیشن ریفرنس میں اور پھر ریفرنس ہم عدالت میں فائل کر دیتے ہیں. عدالت میں ریفرنس کو فائل کرنے کے بعد نیب کی طرف سے یہ کیس کا لاجیکل اینڈ ہے. اب اگر قانون میں تو یہ ہے کہ جی ان مقدمات کا فیصلہ 30 دنوں میں ہونا چاہیے, لیکن میں خود 35 سال تقریباً ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سے لے کر مقام چیف جسٹس آف پاکستان تک رہا کو مجھے دوبارہ ڈیفائن کرنا پڑے گا. نیب کا لاجیکل اینڈ اس وقت ختم ہو جاتا ہے جب ایک کمپلینٹ انکوائری میں, انکوائری انویسٹیگیشن میں, انویسٹیگیشن ریفرنس میں اور پھر ریفرنس ہم عدالت میں فائل کر دیتے ہیں. عدالت میں ریفرنس کو فائل کرنے کے بعد نیب کی طرف سے یہ کیس کا لاجیکل اینڈ ہے. اب اگر قانون میں تو یہ ہے کہ جی ان مقدمات کا فیصلہ